बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी AQTV से हाज़िर हूँ आप लोग के साथ। नाज़रीन, आज हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से शुरू करेंगे जहाँ से मुनक़ता हुआ था कि 2019 और 2020 में राहु केतु के असरात तमाम बुरूज पर किस तरह से रहेंगे। अब हम बात करते हैं, अगर आपका जायचे में ताले बुरज हुमल है तो फिर क्या होगा। राहु तीसरे घर में मौजूद होगा और केतु नवें घर में। इस अरसे में अहम मकासद के लिए पेशकदमी मुमकिन हो सकेगी, अलबत्ता कुछ ज़हनी दबाव महसूस करेंगे, खसूसन उस वक्त जब सियारा शम्स बुर्ज सुमला अक्रब और हूत में होगा। अप्रैल 2019 से अक्टूबर 2019 तक माली और पेशा वराना मामलात में सुस्त रवि का इम्कान है और मुहतात रहने की ज़रूरत है। अगर आपका ताले बुर्ज सौर है, राहु दूसरे घर में और केतु आठवें घर में होगा, माली हवाले से फिक्रमंदी रहेगी, जहनी सुकून मिलना मुश्किल होगा, अलबत्ता समाजी पोजीशन बेहतर रहेगी। जब शम्स बुर्ज मैज़ान कौस और हुमल में होगा तो ज़्यादा जहनी दबाव का सामना रहेगा। अप्रैल 2019 से अक्टूबर 2019 तक का वक्त अचानक और नाकाबले बर्दाश्त मुश्किलात पेशावराना ज़िंदगी में ला सकता है। इसके अलावा शदीद नौइयत की किसी बीमारी का सामना भी हो सकता है। अल्लाह पाक आप लोग की हिफाजत करे। अगर आपका ताले बुर्ज जौज़ा है, राहु आपके जायचे के पहले घर में रहते हुए जायद तवानाई और एक मुतहरिक ज़िंदगी लाएगा, आप बहुत ज़्यादा पुरजोश और पुर उम्मीद होंगे। जबकि केतु जायचे के सातवें घर में शरीक हयात या शरीक कारोबार की सेहत के मामलात को मुतासर करेगा, दूसरों से ताल्लुकात मुतासर होंगे। ख्याल रहे कि इस साल सिर्फ किस्मत पर भरोसा करके कामयाबी हासिल नहीं की जा सकती। जब शम्स बुर्ज अक्रब जद्दी और सौर में होगा तो ज़हनी दबाव बढ़ जाएगा। अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक का अरसा वालिदैन की सेहत के मसाइल ला सकता है। इस अरसे में आपकी कोशिशों में रुकावट भी आ सकती है। अगर आपका ताले बुर्ज सरतान है, राहु 12वें मनहूस घर में और केतु 6ठे मनहूस घर में होंगे, लिहाजा पूरा साल ही दबाव लाने वाला और नामवाफिक होगा। मिजाज में चिड़चिड़ापन, गुस्सा, सेहत के मसाइल, दूसरों से इख्तलाफ़ राय जैसी सूरत हाल का सामना हो सकता है, खसूसन जब सियारा शम्स बुर्ज जौज़ा अक्रब और जद्दी में होगा। राहु ताल्लुकात को ख़राब करेगा और ज़हनी सुकून तबाह करेगा, प्रॉपर्टी से मुतल्लिक मामलात में नुकसान और इजाफी अखराजात सामने आएंगे। अप्रैल से अक्टूबर तक का अरसा आपको मुकदमेबाजी, शदीद बीमारी में मुबतला कर सकता है। केतु सेहत पर ख़राब असरात और अचानक जहनी सदमात दे सकता है। अगर आपका ताले बुर्ज असद, राहु 11वें घर में और केतु 5वें घर में रहेगा, लिहाजा इजाफी आमदन, नई दोस्ती और नए ताल्लुकात, खुशगवार सफ़र, घूमने फिरने के मौके मयस्सर होंगे। अलबत्ता जब शम्स बुर्ज जदी हूत और सरतान में होगा तो केतु का असर आपको पार्टनरशिप के मसाइल, शरीक हयात की सेहत में ख़राबी, जज्बाती ताल्लुकात और तवीलुल मुद्दत मंसूबों में परेशान कर सकता है। खुसूसन इस साल अप्रैल से अक्टूबर के दौरान में एहतियात से काम लेना होगा। अगर आपका ताले बुर्ज सुमला है, राहु 10वें और केतु 4थे घर में होगा, राहु की मौजूदगी कुछ परेशानियां पैदा कर सकती है। जब सियारा जोहरा और शम्स बुर्ज दल्फ हुमल और असद में होंगे, सियारा मुश्तरी की पोजीशन इस साल जायचे में मवाफिक रहेगी, जिसकी वजह से प्रॉपर्टी, बैंक बैलेंस वगैरह की पोजीशन बेहतर रहेगी। अप्रैल से अक्टूबर का अरसा सेहत के अचानक और तवील मसाइल ला सकता है, कानूनी मसाइल, मुकदमेबाजी और प्रॉपर्टी से मुतल्लिक बाज़ मामलात सुकून तबाह कर सकते हैं। अगर आपका ताले बुर्ज मैज़ान है, राहु 9वें और केतु 3रे घर में होगा,
بہتر ہوگا کہ کسی بھی ایڈونچر سے گریز کریں ورنہ مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ جب زہرہ اور شمس برج سنبلہ، حوت اور سور سے گزریں گے تو اپنی صحت کے حوالے سے محتاط رہیں۔ آپ کے ذائچے میں مشتری، زحل اور کیتو کی پوزیشن اس سال بہتر ہوگی، جس کے نتیجے میں آپ کو حیران کن ترقی مل سکتی ہے۔ سرمایہ کاری سے فائدہ ہوگا، انعامی اسکیموں میں کامیابی مل سکتی ہے، بچوں سے خوشیاں ملیں گی، لیکن آپ کو اپریل سے لے کر اکتوبر کا عرصہ محتاط ہو کر گزارنے کی ضرورت ہوگی۔ اس دوران میں صحت کے مسائل، بچوں کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں اور سرمایہ کاری کے لحاظ سے احتیاط کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کا تالے برج عقرب ہے، راہو آٹھویں اور کیتو دوسرے گھر میں ہوگا۔ کیتو اچھی جگہ پر ہے، زیادہ پریشان نہیں کرے گا۔ راہو کی آٹھویں گھر میں موجودگی ذہنی سکون تباہ کر سکتی ہے۔ خانگی معاملات ڈسٹرب ہوں گے، جائیداد کے مسائل پریشان کن ہو سکتے ہیں، خصوصاً اپریل سے اکتوبر کے عرصے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی، لیکن مجموعی صورتحال کنٹرول میں رہے گی۔ البتہ اس وقت پریشانیاں بڑھ سکتی ہیں اور قابو سے باہر ہو سکتی ہیں جب سیارہ شمس برج میزان، حمل اور جوزا میں ہوگا۔ اگر آپ کا تالے برج کوس ہے، کیتو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں سیارہ زحل کے ہمراہ رہے گا، جبکہ راہو ساتویں گھر میں حرکت کرے گا، اور یہ دوسروں سے تعلقات اور صحت کے معاملات کے لیے نیک شگون نہیں ہے، خصوصاً اس وقت جب آپ کے پیدائشی برج کوس کے درجات 18 سے 28 تک ہوں گے۔ اگر 22، 23 اور 24 ڈگری ہو تو شدید نوعیت کے اثرات ہو سکتے ہیں۔ جب شمس برج عقرب، سور اور سرطان میں ہوگا تو زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ بہتر یہی ہے کہ اپریل سے اکتوبر کے عرصے میں کسی نئے بزنس منصوبے یا ایڈونچر سے دور رہیں، کیونکہ اس عرصے میں غیر معمولی تاخیر، زائد اخراجات اور ناکامیوں کا اندیشہ ہے۔ اگر آپ کا تالے برج جدی ہے، راہو چھٹے اور کیتو بارہویں منوز گھر میں ہوگا، مالی معاملات میں بری طرح منفی اثر پڑے گا۔ اس کے علاوہ تنازعات، لڑائی جھگڑے، زائد اور بیکار نوعیت کے اخراجات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کسی نشے یا خواب آور ادویات سے دور رہیں ورنہ عادی ہو سکتے ہیں۔ طویل المدت یا دائمی بیماری کا خطرہ موجود ہے، خصوصاً جب شمس برج کوس، جوزا یا اسد میں ہو۔ اپریل سے اکتوبر کے دوران میں ضرورت ہے کہ خانگی مسائل، پیشہ ورانہ حیثیت، تنازعات، قانونی معاملات اور بیرون ملک رہائش کے حوالے سے احتیاطی تدابیر اختیار کر لی جائیں۔ اگر آپ کا تالے برج دلو ہے، راہو پانچویں اور کیتو گیارہویں گھر میں ہوگا۔ راہو مادی معاملات میں کشادگی اور محبت کے حوالے سے کوئی خوشی دے سکتا ہے، مگر خیال رہے کہ راہو کی موجودہ پوزیشن دھوکہ، فراڈ اور کوئی سکینڈل بھی لا سکتی ہے، جبکہ کیتو سوشل سرکل اور مالی معاملات میں کمی لا سکتا ہے۔ کچھ دوست احباب زندگی سے نکل جائیں گے، خصوصاً اپریل سے اکتوبر کے دوران صحت اور پیشہ ورانہ معاملات میں خصوصی احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ اس دوران میں کسی تنازع میں الجھنے سے گریز کریں اور صحت کے معاملات کو کسی صورت نظر انداز نہ کریں۔ جب شمس سرطان، سنبلہ اور جدی میں ہو تو احتیاط کی ضرورت مزید بڑھ جاتی ہے۔ اس سال کے باقی حصوں میں معاملات آہستہ آہستہ بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ اگر آپ کا تالے برج حوت ہے، راہو چوتھے گھر میں اور کیتو دسویں گھر میں ہوگا۔ مشتری کی اچھی پوزیشن اس سال آپ کی معاون اور مددگار رہے گی، یہ کیتو کے برے اثرات کو بھی کم کرے گی، اور راہو کا اثر مالی معاملات میں بہت زیادہ سرگرم کر دے گا۔ آپ کی مصروفیت میں غیر معمولی اضافہ ہو سکتا ہے، صحت کے حوالے سے فکر کرنے کی ضرورت ہوگی، خصوصاً جب شمس برج میزان، دلو یا اسد میں ہوگا۔ اس سال انعامی اسکیموں اور بزنس کے معاملات کے علاوہ صحت کے مسائل میں خصوصاً اپریل سے اکتوبر کے دوران مزید محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ کسی بڑی ناکامی یا قانونی سزا کی لپیٹ میں آنے کا اندیشہ موجود ہے۔ اپنی حد سے بڑی ہوئی حساسیت اور جذباتیت کو اس سال کنٹرول میں رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی
अगली वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि राहु और केतु के मुतल्लिक जो सदकात और वज़ाइफ हैं, इनकी नहुसत से बचने के लिए क्या क्या आप लोग रेमेडीज़ कर सकते हैं। अगली वीडियो का ज़रूर इंतज़ार कीजिएगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।